बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुलबा, आज हम छठी जमात का 10वां सबक क़ुव्वत और क़ुव्वत की किस्मों के बारे में पढ़ेंगे। तुलबा, यहाँ पर आपको मुख्तलिफ़ तस्वीर दिखाई दे रही है, जिसके अंदर एक लड़का नाव चला रहा है, एक शख्स का हाथ दिखाई दे रहा है जो स्पंज को दबा रहा है, और एक शख्स जो है रॉड को टेढ़ी करने की कोशिश कर रहा है। इस सबक के अंदर हम मालूमात हासिल करेंगे कि क़ुव्वत किसे कहते हैं, क़ुव्वत के मुख्तलिफ़ अक़साम किसे हैं। नॉर्मली और आम ज़बान में हम क़ुव्वत को ताकत कहते हैं। जिस तरीके से कोई भी चीज़ खींचने के लिए, पकड़ने के लिए, उठाने के लिए हमें ताकत का इस्तेमाल होता है। हम दुनिया में कोई भी काम करते हैं वो बिना ताकत के हम नहीं कर सकते। इसी तरीके से यहाँ पर एक बैलगाड़ी दिखाई दे रही है आपको। ये बैलगाड़ी किस तरीके से अपना बोझा उठा रही है, जो खेती बाड़ी की जो खेती होती है उसे खींचने के लिए वो उसके साथ में बैल लगा हुआ है जो चीज़ें खींच रहा है। एक बच्चा टायर घुमा रहा है, एक बच्चा फुटबॉल खेल रहा है। इस तरीके से ताकत और क़ुव्वत के मुख्तलिफ़ इस्तेमालात इस तस्वीर में आपको दिखाई दे रहे हैं। अब हम तुलबा आगे की जानिब चलते हैं। चप्पू चलाया जाए तो क्या पानी में नाव आगे बढ़ेगी? देखो, चप्पू जो चला जाता है तो चप्पू चलाने से क्या होता है, बिल्कुल जो हमारी नाव जो रहती है वो आगे की तरफ जाती है और चप्पू पीछे की तरफ पानी को ढकेलता है। तब क्या होता है, जो है हमारी जो नाव जो होती है वो आगे की तरफ जाती है। बैलगाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए कौन क़ुव्वत लगा रहा है? देखिए यहाँ पे बैलगाड़ी जो चल रही है तो बैल बिल्कुल उसके अंदर क़ुव्वत लगाती है। फुटबॉल खेलते वक्त जैसे आपको यहाँ पे तुलबा दिखाई दे रहा है कि एक बच्चा जो है फुटबॉल खेल रहा है। फुटबॉल खेलते वक्त गेंद में हरकत किस वजह से पैदा होती है? इस वजह से पैदा होती है जब कोई शख्स एकदम ताकत से, अपनी क़ुव्वत से पैर से इस फुटबॉल को मारता है, ज़ोर से मारता है, तब क्या होती है, उसमें हरकत पैदा होती है और फुटबॉल एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होता है, जाता है। जितने बच्चे अभी फुटबॉल भी खेल रहे होंगे, काफ़ी छुट्टी मिल गई, कोई क्रिकेट खेल रहा होगा, तो इसका एक्सपीरियंस, तजुर्बा हर कोई बच्चा कर रहा है। क्या लकड़ी से ढकेलने बगैर टायर आगे बढ़ेगा? जैसे दिख रहा है कि एक जो बच्चा जो है टायर आगे बढ़ा रहा है लकड़ी से ढकेल कर। अगर वो लकड़ी से नहीं ढकेलेगा तो टायर बिल्कुल नहीं बढ़ेगा, बिल्कुल ही नहीं बढ़ेगा, वो एक ही जगह रहेगा। अपनी तरफ आई हुई गेंद गोल पोस्ट की सिमत में ढकेलने के लिए हम इसको गोल पोस्ट की सिमत में पैर से ढकेलते हैं, यानी क़ुव्वत लगाते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम किसी चीज़ को उठाना, साइकिल चलाना, बर वक्त रोकना, वज़न ढकेलना, निचोड़ना, झुकना, गाड़ी चलाना जैसे कई काम करते हैं। इनके लिए हमें ताकत लगाने की ज़रूरत होती है। शय को किसी भी तरह खींचने ढकेलने के लिए लगाई हुई ताकत को क़ुव्वत कहते हैं। अब यहाँ पर एक क़ुव्वत की जो डेफिनेशन है इसकी तरफ हम चलते हैं कि शय को किसी भी तरह खींचने ढकेलने के लिए लगाई हुई ताकत को क़ुव्वत कहते हैं। किसे कहते हैं? कोई भी शय हो, कोई भी चीज़ हो, कंपास बॉक्स हो या अलमारी हो या कबाट हो, कोई भी चीज़ हो, किसी भी शय को किसी भी तरह खींचने ढकेलने के लिए लगाई गई ताकत को क़ुव्वत कहते हैं। यानी कि जो ताकत हम किसी भी चीज़ पे लगा रहे हैं उसको हम क्या कहेंगे? क़ुव्वत कहेंगे। इसकी डेफिनेशन आपको याद होगी, बिल्कुल ही आसान है, वापस से हम पढ़ेंगे। शय को किसी भी तरह खींचने और ढकेलने के लिए लगाई हुई ताकत को हम क्या कहते हैं? क़ुव्वत कहते हैं। तुलबा, ये इसकी डेफिनेशन आपको तहरीर करना है अपनी नोटबुक के अंदर। अब हम आगे की तरफ जाते हैं। किसी भी शय बज़ाते खुद जगह नहीं बदलती। शय को हटाने के लिए क़ुव्वत की ज़रूरत होती है। मुतहरिक शय की सिमत बदलने और उसे साकिन करने के लिए क़ुव्वत का इस्तेमाल होता है। क़ुव्वत का इस्तेमाल किसी चीज़ को यहाँ एक जगह से दूसरी जगह रखने के लिए होता है। यानी मुतहरिक शय, ये थोड़ा साइंटिफिक वर्ड है, मुतहरिक शय की सिमत बदलने और उससे साकिन करने के लिए, यानी जो चल रही है उसे रुकने के लिए भी। अभी इंजन को जब ब्रेक लगाया जाता है तो भी इसमें क़ुव्वत लगती है। अभी जिस तरीके से कोई गाड़ी को ब्रेक लगता है या आप कोई भागते हुए आते हो, कोई शख्स किसी को रोक रहा है तो उसमें भी क़ुव्वत दरकार होती है। मुतहरिक यानी जो तहरीक शुदा है। तहरीक का मतलब हो गया जो हरकत में है, जो हिल रही है, जो एक जगह से दूसरी जगह सफ़र कर रही है, उसे हम मुतहरिक करेंगे। शय की सिमत बदलना, अभी एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन उसको जाना है तो भी क्या होगा? क़ुव्वत का इस्तेमाल होता है। अब ये क़ुव्वत के इस्तेमाल के ऊपर थोड़ी सी साइंटिफिक डेफिनेशन हमने पढ़ ली है। और भी बहुत सारी जगह इस्तेमाल होता है क़ुव्वत का, है ना। कोई भी चीज़ को सिमत बदलने के लिए भी हो रहा है, रोकने के लिए भी हो रहा है, उठाने के लिए भी हो रहा है ना। ये तमाम चीज़ें, यहाँ तक कि जब हम सोचते हैं तो भी क़ुव्वत का इस्तेमाल होता है। जो लोग सबसे ज़्यादा सोचते हैं वो ज़हनी क़ुव्वत का इस्तेमाल होता है। बोलते हैं ये ज़हनी क़ुव्वत का इस्तेमाल कर रहा है, दिमागी क़ुव्वत का इस्तेमाल कर रहा है। तो क़ुव्वत का इस्तेमाल तभी भी होता है जब हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं।
اب ہم آگے کی طرف جاتے ہیں. ایک اسپرنگ لے کر اسے تانا جائے تو کیا ہوگا. ابھی یہ طلبہ آپ گھر پہ بھی کر سکتے ہو. اگر کہیں اسپرنگ ہوگی تو اسے جو پین کے اندر جو پین اوپر سے بند چالو ہوتی ہے نا تو اس کے اندر بھی اسپرنگ ہوتی ہے. تو کبھی وہ اسپرنگ آپ نکال کے دیکھ سکتے ہو. تو اس کو تانا جائے, تاننے یعنی کہ اس کو کھینچنے کے بعد آپ دیکھو گے کچھ وقت کے بعد وہ واپس سے اپنی شکل میں آ جاتی ہے. اس طریقے سے شے کی شکل میں تبدیلی, جو آپ کو فوٹو پہ دکھائی دے رہا ہے کہ یہ کیا کر رہا ہے, یہ لوہار ہے نا, یہ لوہے کو اس کے اوپر مار کے اس کی شکل تبدیل کر رہا ہے. جس طریقے سے اس کو چمٹا بنانا ہے یا اس کو کوئی ہتھیار بنانا ہے تو کیا کرے گا, یہ اس کی شکل تبدیل کرنے کے لیے اس کے اوپر قوت لگائے گا, اس کے اوپر طاقت لگائے گا. اس کو لوہا جو ہے اس کو مخصوص شکل دینے کے لیے, ایک تصویر دینے کے لیے, اپنے مطابق ڈھالنے کے لیے کیا کرے گا, وہ مخصوص طریقے سے اس کو وار کرے گا. چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم. اب یہاں پر دوسری شکل کے مطابق اس میں کیا لکھا گیا ہے, لوہے کی شے گرم کر کے سرخ ہونے پر لوہار اس پر ہتھوڑے مارے تو کیا ہوتا ہے. میں نے اب بھی جیسا آپ لوگوں کو بتایا, اس پہ ہتھوڑے مارنے پہ کیا ہوگا, لوہا جو ہے مخصوص شکل کے اندر آ جائے گا. شے کی شکل بدلنے کے لیے قوت کی ضرورت ہوتی ہے. یہ دوسری ایک لائن ہے, مخصوص لائن ہے کہ کسی بھی شے کی شکل بدلنے کے لیے کیا ہوتی ہے, قوت کی ضرورت ہوتی ہے. اب ہم آگے کی طرف چلتے ہیں کہ قوت کی قسمیں کتنی طریقے سے ہوتی ہے. اب پہلی قسم ہے عضلاتی قوت. اب یہ عضلاتی قوت جو ہے کسی بھی انسان کی جسمانی قوت ہے, اسے ہم کہیں گے عضلاتی قوت. یعنی کہ جیسے آپ کو تصویر کے اندر دکھائی دے رہا ہے, ایک شخص جو ہے ڈمبلز اٹھا رہا ہے. اچھا, یہ شخص جم کے اندر ہوگا اور یہ ڈمبلز اٹھا رہا ہے مخصوص اپنے ہاتھ کو شیپ دینے کے لیے, اور اس کے جو ڈمبلز اٹھا رہا ہے وہ اپنی عضلاتی قوت کو بڑھانے کے لیے کر رہا ہے. آپ کوئی بھی ایکسرسائز کرتے ہو, ہماری اسکول کے اندر بھی پی ٹی کا پیریڈ ہوتا ہے نا, تو ٹیچر کیا کراتے ہیں, آپ لوگوں کو مخصوص ایکسرسائز کراتے ہیں, ہم اسپورٹس ایکٹیویٹی کرتے ہیں, تو اس سے کیا ہوتا ہے, ہماری عضلاتی قوت بڑی طاقتور ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ تمام چیزیں عضلاتی قوت کے اندر آتی ہیں. تصویر 10.1 میں ہم نے دیکھے, انجام پانے والے تمام کاموں میں جسم کی ہڈیاں اور عضلات کی وجہ سے حرکت ہوتی ہے. سامنے کی تصویر میں وزن اٹھانے والا شخص عضلات کی قوت استعمال کر کے وزن اٹھا رہا ہے. اب یہاں پر کس چیز کی قوت استعمال کی جا رہی ہے, عضلات کی قوت استعمال کی جا رہی ہے. یعنی جسم کے مخصوص حصوں کی قوت استعمال کی جا رہی ہے, ہاتھ کی, پیر کی, ہے نا. تو اسی طریقے سے عضلات کی مدد سے لگائی گئی قوت کو عضلاتی قوت کہتے ہیں. اب یہ ڈیفینیشن ایگزام میں پوچھ سکتی ہے کہ عضلاتی قوت کسے کہتے ہیں, تو آپ کو لکھنا ہے عضلات کی مدد سے لگائی گئی قوت کو عضلاتی قوت کہتے ہیں. سوال کیسے آئے گا, عضلاتی قوت کسے کہتے ہیں, تو آپ اس کا جواب کیسے لکھو گے, اس طریقے سے لکھو گے کہ عضلات کی مدد سے لگائی گئی قوت کو عضلاتی قوت کہتے ہیں. آیا طلبہ سمجھ میں. اب ہم تھوڑا آگے کی طرف چلتے ہیں. آپ روزمرہ زندگی میں عضلاتی قوت کا استعمال کر کے کون سے کام کرتے ہیں, بے شمار کام کرتے ہیں. ہم عضلاتی قوت کا استعمال کر کے تو بالکل کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا جب تک ہم استعمال نہ کریں. ہم کو اگر گلاس بھی اٹھانا ہے تو بھی ہمیں ہاتھ کی قوت یعنی عضلاتی قوت کا استعمال کرنا ہے. اگر ہمیں چلنا ہے تو پیر کی قوت کا استعمال کرنا ہے. اگر ہمیں دیکھنا ہے تو آنکھوں کی قوت کا استعمال کرنا ہے. ذہنی قوت کا استعمال کرنا ہے, سوچنا ہے تو. یعنی عضلاتی قوت اور جسمانی قوت کا استعمال ہر کام کے اندر ہمیں کرنا پڑتا ہے. اب دوسری قوت ہوگی میکینکی قوت. اب طلبہ میکینکی قوت جو ہے میں آپ کو نیکسٹ لیکچر میں پڑھاؤں گا. آج کے لیے آپ یہ میں نے جو قوتیں پڑھائی ہے اس کے بارے میں آپ اپنی اسکول بک کے اندر تحریر کیجیے.